प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो प्यारे बच्चों, आपको पता है ना कि आप सब मेरे साथ मिलके क्या सीख रहे हैं, हरूफ तहज्जी। इससे पहले हमने बे पे ते टे सीखा, कहानियों के ज़रिए नए नए अल्फाज सीखे, उनकी अदायगी सीखी, लिखना भी सीख लिया। तो प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे एक नया हरफ, लेकिन आपको पता है ना उससे पहले हम क्या किया करते हैं, हम सुनते हैं एक अच्छी सी कहानी और आपको पता है कि उसी में छुपा है एक नया आपका हरफ। तो चलें शुरू करते हैं। नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये है सना की कहानी। एक दिन सना अपनी फैमिली के साथ पिकनिक के लिए गई। सना ने अपने और फैमिली के लिए टोकरी में समर सजाया। सना और उसकी फैमिली ने मिलकर समर खाए। तो प्यारे बच्चों, आपने कहानी सुनी ना, कितने मज़े की कहानी थी। इसमें वो प्यारी प्यारी बच्ची का क्या नाम था, सना, और वो अपनी फैमिली के साथ कहाँ गई थी, पिकनिक पे। आप भी जाते हैं ना अपनी फैमिली के साथ पिकनिक पे, कितना मज़ा आता है। मुख्तलिफ खाने की चीज़ें लेके जाते हैं और खूब लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। तो सना ने भी क्या सजाया था, समर, और उसने मज़े मज़े से खाया। अरे ये समर क्या होता है? तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, जानने के लिए अपना कायदा खोलेंगे। तो चलें अपना कायदा खोलिए और देखते हैं कि इस कहानी में और क्या क्या था। नए नए अल्फाज भी तो थे, वो कौन कौन से थे। तो प्यारे बच्चों, ये देखिए किताब के सफ़े पे कितना रंगीन सफ़ा है। इस कहानी में बच्चे का क्या नाम था, सना, और इसी टोकरी में क्या सजाया था, समर। प्यारे बच्चों, वैसे तो इस कहानी में बहुत से अल्फाज थे, लेकिन कुछ अल्फाज ऐसे थे जो मिलते जुलते थे, जैसा कि सना, समर। इनकी इब्तिदाई आवाज़ क्या है, सना, समर। तो प्यारे बच्चों, यही है आपका आज का नया सबक, सना, समर, साबित। ये साबित क्या होता है, आप तस्वीर में देख रहे हैं ना, कुछ अंडे पड़े हैं प्लेट पे, और जो टूटे हुए हैं वो तो टूटे हुए हैं ही, और उससे पहले जो अंडा है वो है साबित। जो चीज़ जुड़ी हुई हो उसे कहते हैं ये चीज़ साबित है। शाबाश प्यारे बच्चों। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि ये स दिखता कैसे है और इसको कहते क्या है। तो चलें शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, ये देखिए अपनी स्क्रीन पर, ये क्या है, अरे ये तो बिल्कुल बे पे ते और टे जैसा है, लेकिन इसे कहते क्या है, से स। तो नन्हे दोस्तों, से के ऊपर कितने नुक्ते हैं, 3 नुक्ते। से के ऊपर 3 नुक्ते, से कहता है से स। शाबाश प्यारे बच्चों। से स सना, से सा समर, से सा साबित। आपने कहानी में यही अल्फाज पढ़े थे ना। अब मैं आपको से सा लिखना सिखाऊंगी। तो चलें अपनी किताब का दूसरा सफ़ा खोलिए। तो प्यारे बच्चों, ये देखिए, ये जामुनी रंग का बड़ा सा क्या लिखा हुआ है, से सा। अब मैं आपको लिखना सिखाऊंगी। ये बिल्कुल बे के बाकी ख़ानदान के हर्फ की तरह है। ये नुक्ते पे आपने अपनी पेंसिल रखनी है, छोटी सी तिरछी लाइन लगाएं, नीचे सीधी लाइन लगाकर इसे ऊपर ले जाएं और ऊपर 3 नुक्ते लगा दें। तो क्या बना, से सा, से सा। तो प्यारे बच्चों, अब देखिए अपना अगला सफ़ा। हम करेंगे एक सरगर्मी, हम पढ़ेंगे एक नज़्म। तो चलें शुरू करते हैं। अलिफ से अल्लाह को पहचान, बे से बड़ों का कहना मान, पे से प्यारा पाकिस्तान, ते से तौबा कर इंसान, से साबित रख ईमान। तो प्यारे बच्चों, आपने गौर किया ये किसकी नज़म थी, हमारे हरूफ की। अब हम पढ़ेंगे इन्हीं हरूफ की कहानी। ये देखिए अपने सफ़े पर,
کتنی اچھی تصویر ہے، اس پہ کیا کیا ہے؟ اس میں ایک تو بندر نظر آ رہا ہے، بطخ ہے، ارے یہ کون ہے؟ یہ تو مجھے بادشاہ لگ رہے ہیں۔ کتنی اچھی تصویر ہے۔ تو جانتے ہیں کہ کہانی میں کیا کیا ہے۔ ایک دن بادشاہ اپنے محل کے باغ کے دروازے پر پہنچا، اس کے ساتھ بندر اور بطخ بھی تھے۔ دروازے پر تالا لگا ہوا تھا۔ بندر نے کہا، بادشاہ سلامت، ہم باغ میں کیسے جائیں گے؟ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے جیب سے چابی نکالی اور تالا کھول دیا۔ جب دروازہ کھلا تو سب باغ میں چلے گئے۔ وہاں ایک ٹوکری رکھی تھی جس میں ٹماٹر اور ثمر بھی تھے۔ بطخ بولی، چلو ہم باغ کو مزید پیارا بناتے ہیں۔ پھر سب نے مل کر باغ میں پودوں کو پانی دیا اور باغ کو خوبصورت بنا دیا۔ تو ننھے منھے دوستو، آپ نے غور کیا کہ اس میں جتنے الفاظ تھے وہ پچھلے سارے حروف سے ملتے ہیں۔ اب آپ یہ کہانی میں دیکھ سکتے ہیں جو لال رنگ کے الفاظ ہیں وہ کون سے ہیں؟ بادشاہ، بیبا بادشاہ، بیبا باغ۔ اور اس میں کون سے جانور ہیں؟ بیبا بندر، بیبا بطخ۔ اور دروازے پہ کیا لگا ہوا تھا؟ شاباش، تیتا تالا۔ اور یہ کھڑے کون ہیں بھائی؟ بادشاہ سلامت، بیبا بادشاہ۔ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے جیب سے چابی نکالی اور کیا کھولا؟ تالا، تیتا تالا۔ وہاں ایک کیا رکھی تھی؟ ٹیٹا ٹوکری۔ آپ دیکھ سکتے ہیں نا کہ بادشاہ سلامت نے ہاتھ میں کیا پکڑا ہوا ہے؟ ٹیٹا ٹوکری۔ اور ٹوکری میں کیا ہے؟ ٹیٹا ٹماٹر اور کیا ہے؟ سیسا ثمر۔ اور یہ دیکھیے آخر میں پھر سب نے مل کر باغ میں کیا کیا؟ پیپا پودوں کو پیپا پانی دیا اور باغ کو خوبصورت بنا دیا۔ تو پیارے بچوں، آج ہم نے 2 سرگرمیاں کی۔ ایک تو ہم نے پچھلے جتنے بھی حروف پڑھے تھے ان کی نظم سنی، اور ایک کہانی بھی پڑھی جس میں انہی حروف سے شروع ہونے والے الفاظ تھے۔ تو پیارے بچوں، مزہ آیا نا آپ کو؟ آج آپ نے پھر سے پچھلے جتنے بھی حروف تھے ان سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سیکھے۔ ننھے منھے دوستو، اب دیکھیے اگلا صفحہ۔ ارے واہ، اس میں تو کتنی اچھی تصاویر ہیں۔ اب ہم کریں گے ایک اور سرگرمی۔ تصاویر کی ابتدائی آواز کے گرد دائرہ لگائیے۔ تو پیارے بچوں، یہ کس کی تصویر ہے؟ شاباش، تربوز۔ تو تربوز کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ شاباش، ت۔ تو آپ کس کے اوپر دائرہ لگائیں گے؟ تے کے ارد گرد دائرہ لگائیے۔ اب ساتھ میں دیکھیں کس کی تصویر ہے؟ پنکھا۔ اور پنکھا، اس کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ پ۔ تو ہم کس کے گرد دائرہ لگائیں گے؟ شاباش بچوں، آپ کو تو پتہ ہے۔ پے کے گرد دائرہ لگائیے پینسل سے۔ اب دیکھیے اگلی تصویر، بطخ۔ بطخ کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ ب۔ تو آپ کس کے گرد دائرہ لگائیں گے؟ بے، شاباش۔ اب نیچے دیکھیے لال لال سا کیا ہے؟ ٹماٹر۔ اور ٹماٹر کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ ٹ۔ تو ہم کس کے گرد دائرہ لگائیں گے؟ ٹے کے گرد۔ اب یہ دیکھیے یہ ٹوکری میں کیا ہے؟ ثمر۔ اور ثمر کی ابتدائی آواز کیا ہے؟ س۔ تو آپ کس کے گرد دائرہ لگائیں گے؟ شاباش، سے کے گرد دائرہ لگائیے۔ شاباش پیارے بچوں، آپ تو بہت سمجھدار ہیں۔ پیارے بچوں، آج ہم نے بے کے خاندان کا کون سا آخری حرف کیا؟ سیسا۔ کہانی کے ذریعے ہم نے اس سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ سیکھے، اس کی ادائیگی سیکھی اور لکھنا بھی سیکھ لیا۔ اس کے علاوہ پچھلے جتنے بھی حروف تھے ہم نے ان کی نظم پڑھی اور ایک کہانی بھی پڑھی، اور اس کے ذریعے
آپ نے نئے نئے الفاظ سیکھے۔ امید ہے آپ کو بہت مزہ آیا ہوگا۔ ننھے منھے دوستو، آپ نے روز گھر میں اس کی مشق کرنی ہے۔ اب ملتے ہیں اگلی دفعہ نئے سبق کے ساتھ اور بہت سی نئی سرگرمیوں کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔